के ऊपर जो जारियत की गई, अमेरिका ने हमला किया, इसराइल ने हमला किया मिलकर, उसमें बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। बात यहाँ तक पहुंची कि सालसी की बात हो रही है और पाकिस्तान जाहिर है इसमें फैसिलिटेशन का किरदार अदा कर रहा है, या सालसी का किरदार अदा कर रहा है। सवाल यह है कि क्या जंग बंद होगी या नहीं होगी, और जो अमेरिका के 15 नुकात हैं जो पाकिस्तान के जरिए ईरान को डिलीवर कर दिए गए हैं, और ईरान ने उसको इक्नॉलेज भी किया है और वो देख भी रहे हैं, इस बारे में बात करेंगे तफसील से कि क्या वाकई अमेरिका जंग बंदी करेगा, या फिर जिस तरह उसने मिलिट्री वाइज अपनी खित्ते में मैरीन को भी भेजा है और जो बाकी फौजी साजो सामान है वो भी इकट्ठा कर रहा है। खबरें ये सुजेस्ट करती हैं कि बूट ऑन ग्राउंड्स के बजाय बगैर ईरान पर अमेरिका के ईरान के बारे में जो अपने अहदाफ हैं वो मुकम्मल नहीं होंगे, और डोनाल्ड ट्रंप के बयानात और तजादात और फिर इसमें यू टर्न्स और किसी लम्हे कुछ कहते हैं और किसी लम्हे कुछ कहते हैं, लेकिन ये एक ग्लोबल जंग की सूरत अख्तियार कर गई है। इस हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब के बेटू ने, खास करके कासिम खान ने, अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के अदारे जिनीवा में एक खिताब किया है और वो कंट्रोवर्सी की सूरत अख्तियार कर गया है, और पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात अता उल हक तारड़ साहब ने एक बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और वो फिर पूरे पाकिस्तान में डिस्कस हुई है कि जो कासिम खान है उन्होंने गद्दारी के वो मुर्तकिब हुए हैं, इमरान खान के बेटे, और उन्होंने GS+ जो पाकिस्तान को यूरोपियन यूनियन का स्टेटस मिला हुआ है उसके खिलाफ बात की है। इसकी हकीकत क्या है ये भी आपके सामने रखेंगे, और यहाँ तक मामलात क्यों पहुंचे, और क्या वाकई पाकिस्तान सालसी के का किरदार अदा करेगा और इस्लामाबाद में कोई बैठक होगी और अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई मायदा होगा या नहीं। मुझे ज्वाइन किया बहुत सीनियर तजिया नगार हैं, बिजनेसमैन है अमेरिका में, डॉक्टर सैयद अली नकी साहब ने। आप पहले भी मेरे प्रोग्रामों में शिरकत करते रहते हैं और माशाल्लाह बड़ा भरपूर तजिया देते हैं। डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिकन पॉलिटिक्स को बड़े अच्छे समझते हैं, वहाँ के थिंक टैंक के साथ, बिजनेसमैन के साथ इनके बड़े रवाबत है, माशाल्लाह कॉन्टैक्ट्स हैं। मुझे ज्वाइन किया ताहिर इनाम शेख साहब ने, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं, यूके में स्कॉटलैंड बेस्ड हैं और साबिक एडवाइजर टू गवर्नर पंजाब मोहम्मद सरवर, और खास करके यहाँ की पॉलिटिक्स जो है उसको बड़ा गहरी नजर से देखते हैं, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बहुत अच्छी नजर से देखते हैं। ही स्टार्टेड फ्रॉम जंग, नो इज जंग विद जंग इन जियो एज वेल। अब्दुर्रहमान साहब डॉक्टर इस वक्त बेस्ड हैं ताशकंद में, वहाँ डिग्री कर रहे हैं और फिर जॉब भी कर रहे हैं, साफी हैं और तजिया नगार हैं, पहले भी मेरे प्रोग्रामों में शिरकत करते रहे। मुझे ज्वाइन करेंगे हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन लॉर्ड कुरबान हुसैन भी कुछ देर के बाद। मे आई स्टार्ट विद यू डॉक्टर नकी साहब, आपकी सो फार जो 3-3.5 हफ्ते की जंग हो चुकी है, इस हवाले से आपकी क्या थॉट्स हैं, और खास करके अमेरिका के अंदर जो डोनाल्ड ट्रंप ने ये जंग शुरू की है विदाउट एनी लीगल कवर, जैसे यूनाइटेड नेशन की कोई करारदाद होती है या फिर सेनेट से उन्होंने बहरहाल एक करारदाद मंजूर करवाई है, यहाँ वहां से, चूंकि उनकी तादाद जो रिपब्लिकन है उनकी तो 53 है और जो डेमोक्रेट्स है उनकी 47 है, लेकिन कांग्रेस से या कौम मुत्तहिदा से या किसी जगह से कोई सच एज करारदाद मंजूर नहीं हुई। तो वहां पर क्या हालात हैं और लोग इस जंग के बाद अमेरिकन की सोच कैसी है, वहां के बिजनेस के हालात कैसे हैं, आपके ज़ाहिर है इन सारी चीजों पर नजर है, तो हमें जरा इस हवाले से बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब, आपने मुझे, शिराज साहब आपने इनवाइट किया। तो हालात तो बहुत ख़राब हैं हर जगह ही, ख़ास तौर पे अमेरिका में। इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड आपको दे देता हूँ कि काफ़ी समझ ले 20-25 साल से अमेरिका में बाइफिकेशन हुई है। कंट्री इज़ डिवाइडेड इनटू 40-40 एंड देन 10 इन द मिडल।
ایک طرف بالکل ایکسٹریم ویوز ہیں، کنسرویٹیوز ہیں، دوسری طرف لبرلز ہیں، اور درمیان میں کچھ 10% جو ہیں وہ انڈیپینڈنٹ ہیں. تو ود ٹائم فرام دا 1990s اینڈ آنورڈ یہ پولرائزیشن بہت بڑھ چکی ہے. اس وقت جو ہے پولرائزیشن آلموسٹ یو کین کنسیڈر امریکہ کے 2 حصوں میں بٹا ہوا ہے، اور ان کے آپس میں ویوز جو ہیں بالکل مختلف ہیں. اکانومی کا جہاں تک حال ہے، اس کے بیفور آئی گو دیئر، تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹرمپ ون ان 2016 to 2020 he was president, and then he came back now again from 2024 to onward. تو پچھلا سال 25 اس نے شروع کیا. تو ٹرمپ کی ایک خاص مطلب اس کی خصوصیات یہ ہیں کہ وہ he lies a lot. He would say anything to anyone at any time and or say کہ بھئی میں نے تو نہیں کہا. تو کنٹری جو ہے وہ بہت تیزی سے امریکہ جو ہے وہ ڈاؤن ورڈ سلوپ کی طرف ہے. تو پولیٹیکلی جیسے میں نے آپ کو بتا دیا کہ حالات بہت خراب ہیں. اسی طرح اگر آپ اکنامکس لے لیں تو ظاہر ہے کہ پالیٹکس امپیکٹس اکنامکس ایز ویل. تو اکنامکس میں خیال تھا کہ جب ریپبلکنز آئیں گے، یوزلی ریپبلکنز آر گڈ فار دا بزنس، لیکن یہ انہوں نے الیکشن بھی جو لڑا تھا اس کو اس پہ لڑا تھا کہ دیر ول بی نو مور وارز اینڈ دی اکانومی ول بی دی پرائیورٹی. لیکن اب جو ہے ٹرمپ صاحب جو ہیں بالکل اس کا ریورس کر رہے ہیں. اس کی وجہ ایک اور بھی ہے، تیسرا فیکٹر جو ہے وہ ہے کہ ایک فارن کنٹری جو ہے وہ سارے امریکہ کو رن کرتی ہے. جو اسرائیل اس امریکہ کو فرسٹ ڈرائیو نہیں ہے. کر رہا ہے، ڈرائیو کر ہاں رہا ہے. جی، ٹھیک ہے. امریکہ اٹس ناٹ امریکہ فرسٹ، اس اسرائیل فرسٹ. اور ان کی جو اے پیک ہے وہ تقریباً سارے پالیٹیشنز کو ہیویلی فنڈ کرتی ہے. تو جو پالیٹیشنز ہیں ویدر دے آر ریپبلکنز اور ڈیموکریٹس، دے آر آل سولڈ آؤٹ to because they are looking at their personal interests, and that's how they are put in the office. So very few people who are independent. تو اس سچویشن میں then you also saw Epstein files came in. So امریکہ جو ہے وہ ٹوٹلی American politicians are totally compromised. اس میں تقریباً جو ہے سب ایپسٹین فائل کے ہیں. تو دے ہیو بین compromised. اور وہ کمپرومائز جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل اور ان کی موساد نے along with CIA کیا ہوا سب کو. تو صحیح. ہمارا لیکن خیال یہ ان تھا کہ ٹرمز دیر آف، ول بی نو وار. جی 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 صحیح. گو سر میں ہیڈ. یہ کہہ رہا تھا کہ پبلک کے سینٹیمنٹ اس جنگ کے ساتھ ہیں، گرو ہو رہے ہیں. ریپبلکن کی تو مجبوری ہے، دے آر پالیٹیشین اینڈ دے ہیو ٹو گو بیک ٹو دی پبلک ٹو ون دی الیکشن، سو دے ہیو ٹو سپورٹ لیمپ سے. وہی پاکستان والی پالیٹکس ہے، نواز شریف کو سپورٹ کرنا ہے، عمران کو سپورٹ کرنا ہے، یا زرداری صاحب کو سپورٹ کرنا ہے. وہ پالیٹیشین کی تو یہ مجبوری ہوتی ہے، ریپبلکن جو جیتے ہیں. لیکن پبلک کو چونکہ پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، گیس کی پرائسز مہنگی ہو گئی ہیں، پاپولرٹی وائز ویئر ہی از اسٹینڈنگ ناؤ، اس It کو is کیا ریٹ ہے ابھی، actually, کیا؟ actually it's a good question. ہوں پبلک اوپینین جو ہے میجورٹی جو ہے وہ اگینسٹ وار ہے. لیکن ٹرمپ کی اس وقت جو اپروول ریٹنگ ہے وہ about 20% ہے. Sometimes some people say 40%, but I think right now it's about 40%, 20%. Most people don't want this war. A lot of people don't want, except the جو زائنسٹ لابی ہے، کرسچن زائنسٹ لابی ہے یا زائنسٹ لابی ہے اسرائیل کی، امریکن اسرائیلی امریکن زائنسٹ جو ہیں، وہ دے آر دا ونس ہو آر کنٹرولنگ ایوری ون ایوری تھنگ. تو ٹرمپ جو ہے وہ بالکل ان کے ہاتھ میں ہے. اور میں نے آئی پی کے پروگرام میں ایک دفعہ کہا تھا مے بی فیو ویکس اگو کہ جنگ نہیں ہوگی، بیکاز آئی واز تھنکنگ pragmatically. But I now do not think that way. I think the جنگ ضرور ہوگی، اور بوٹس آن گراؤنڈ جو ہیں وہ ہونے کو جا رہے ہیں. ہر انڈیکیشن امریکہ میں یہی ہے کہ دے آر گوئنگ ٹو گو ان. اور اس سے جو تباہی آئے گی
وہ سب کی تباہی آئے گی. ناٹ اونلی امیرکا بٹ دا مڈل ایسٹ ول ٹوٹلی بی demolished. All these kingdoms there, they going to UAE and all of those guys, they're going to have the brunt of it, it's going to be disastrous for the economy of the world. ابھی یہاں پیٹرول جیسے آپ نے کہا پیٹرول کی قیمتیں اوپر جا رہی ہیں لیکن اتنی بھی زیادہ نہیں ہے کہ لوگ بالکل جو ہیں چیخ اٹھیں. But it's going to happen that way, the way we are going right now. Hopefully, what I have heard that this weekend, probably there will be boots on ground. So I hope چونکہ it doesn't happen, but سیٹرڈے کو 5 دن تو مکمل ہو جائیں گے، اور یہ بیچ میں پاکستان کو انوالو کیا، اور پاکستان کی بہرحال کوششیں ہیں، چونکہ پاکستان نے سو فار ڈپلومیسی وائز اپنے آپ کو نیوٹرل رکھنے کی کوشش کی ہے کہ کہیں یہ کنفلکٹ بڑا نہ ہو جائے. کوشش تو کی ہے، لیکن آئی تھنک جو no, ڈیمانڈز امریکہ نے رکھی ہے، جو yeah, امریکہ نے ڈیمانڈز رکھی ہے یا جو شرائط بھیجی ہے، وہ تو پھر ایران نہیں رہے گا، چونکہ ان کی تو بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے. اور ظاہر ہے یہ شرائط اگر انہوں نے مانی ہوتی تو یہ جنگ شروع ہونے سے پہلے وہ مان لیتے، لیکن یہ مجھے بہت مشکل لگتا ہے. یہ کہ یہ ایک طرح کی یہ کہ آگے کھائی ہے اور پیچھے آگے جو ہے وہ جو دوسری چیز نظر آ رہی ہے، تو ایران کے لیے تو اب بڑا مشکل ہے کہ یہ شرائط مانے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بوٹس آن گراؤنڈ ہوں گے، اور اگر خارق جزیرہ جو سب سے بڑا جزیرہ ہے وہاں بوٹس آن گراؤنڈ جاتے ہیں یا فوج وہاں جاتی ہے، تو اس کا مطلب ہے تیل کی جو ساری سپلائی ہے اس پر ان کا قبضہ ہو جائے گا، اور باقی ایران ایک دفعہ وہاں اتر گئے obviously تو پھر سارا ایران جو ہے ان کے قبضے میں جائے گا. no, I میں don't think that will happen. Yeah, even if they get in the Cargill Island, لیکن ان کے پاس اور بھی پوائنٹس ہیں جہاں سے انہوں نے آئل کو باہر بھیجنا ہے. Cargill is just جہاں سے شپمنٹ ہوتی ہے تو they can reroute their oil to other places. لیکن definitely oil supply, all of those things, the economy, what is the other one, fertilizer, a lot of things, and then other economies will definitely severely be impacted. So as far as Pakistan is concerned, We will come I back. look We at will. that from, Nagizab, can okay, I come back on that one? Because let me bring sure, Tahir sure, Inam Sheikh Sahab. So, sure. Tahir Inam Sheikh Sahab, یورپ میں یا یو کے کی اگر پوزیشن کی بات کریں تو انہوں نے اس طرح اس جنگ کو جوائن اس لیے نہیں کیا کہ رشیا نے اگر یوکرین کے اوپر حملہ کیا تو پچھلے 3.5 سال سے یورپین پیوٹن کو یا رشیا کے اگریشن کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انجسٹیفائیبل ہے، چونکہ یہ کسی ملک پر حملہ ہے، کسی ملک کی آزادی یا سالمیت پر حملہ ہے. تو اگر یہ جنگ جوائن کرتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کا ساتھ دیتے ہیں، تو اٹ مینس کہ یہ پھر ایران کے خلاف جو حملہ ہوا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی کسی لیگل کور کے بغیر ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جب بوٹس آن گراؤنڈ کی بات ہو رہی ہے، نیٹو یا یو کے یا یورپین جتنے بھی ممالک ہیں، ان کی پوزیشن تبدیل ہوتی ہوئی نظر آئے گی، یا ان کے یہ جو پریشر ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا بار بار یہ تانے دیتا ہے، بار بار یہ ان کو خاص کہ ہمارے پرائم منسٹر کو ملائم کرنے کی کوشش کرتا ہے، ریڈیکیول کرتا ہے، تو یہ پوزیشن تبدیل ہو جائے گی یا نہیں ہوگی، اسی طرح رہے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شراز صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے انوائٹ کیا ہے. تھینک یو. شراز صاحب بات یہ ہے کہ ایک چیز میں نے نوٹ کی ہے کہ 2026 جو ہے اس نے پوری دنیا میں جو امریکہ کی ایک بلا شرکت غیر سمجھ لے جو مناپلی تھی نا اس کا خاتمہ ہو گیا ہے. جب جب عراق کی جنگ ہوئی تھی، سیریا کی، لیبیا کی، تو سارے یورپین ممالک جو ہیں ایون افغانستان کی بھی امریکہ کے پیچھے تھے. اب یہ پہلی بار ہوا ہے کہ وہی ممالک سب سے زیادہ کلوز جو تھا برٹن تھا امریکہ کے، برٹن نے نہ کر دیا. بے شک یہاں پہ لیبر گورنمنٹ ہے، اس نے فرانس نے نہ کر دی ہے، جرمنی نے نہ کر دی ہے، اسپین نے اٹلی نے نہیں کر دی. ہاں، تو انہوں نے اپنی فوجیں بھیجنے سے انکار کر دیا ہے. امریکہ کو اس بات کا پہلے وہ توقع نہیں کر رہا تھا، تو اس کی جو اس کی مناپلی تھی، جو وہ اپنے آپ کو بہت بڑا چیمپئن سمجھ رہا تھا، اس کو ایک طرح سے چیلنج کیا گیا ہے. اس وقت یہ جو جنگ ہے ایکچولی ویسے بھی غیر قانونی جنگ ہے. انہوں نے
पूरी तरह कांग्रेस से या दोनों हवानों से इसकी मंजूरी नहीं ली थी जब हमला किया था। और अब अमेरिका बेशुमार जो अमेरिकन भी हैं, शायद 52% मेरा ख्याल मैं देख रहा था, वो इस जंग के खिलाफ हैं। वो समझती हैं कि ये जो जंग है ये अमेरिका की जंग कम है, इसराइल की जंग ज्यादा है। पहले भी आप देख चुके हैं कि ये जो अमेरिका ने जितनी ये जंगें लड़ी है पिछले दिनों में सिवाय अफगानिस्तान के, इसराइल के सबसे बड़ा खतरा था पहले इराक। उन्होंने इराक को तबाह कराया अमेरिका के थ्रू। फिर था इसके लीबिया था, लीबिया को तबाह करवाया। शाम था, उसको तबाह कराया। अब रह गया था उनके लिए जिसे हकीकी खतरा समझता था इसराइल, वो ईरान था। अब ईरान पे भी उन्होंने हमला करवाया है। तो ये सारा जो बेसिकली जो है ना, ठीक है अमेरिका की अपनी पॉलिसी है, उनके अपने इंटरेस्ट है इन द लॉन्ग रन। ये नहीं कि वो कोई 100% वो बेशक इसराइल का खासा सुख है अमेरिका में, उनकी लॉबी बड़ी स्ट्रांग है, लेकिन इसके बावजूद एक अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट भी है, उनके अपने भी कुछ अहदाफ होते हैं। और वो जो है वो इसी वजह से उन्होंने हमला किया है। लेकिन अब जो पोजीशन जा रही है इसमें कुछ ऐसे लगता है कि अमेरिका जो है ये जंग खत्म करनी चाहता है, जबकि इसराइल चाहता है कि वो इनको सिर्फ यही नहीं कि अमेरिका जंग में शामिल रहे, बल्कि दूसरे कंट्रीज को भी वो ड्रैग करना चाहता है। एक अच्छी बात जो अच्छी चीज देखें, दोनों ने जो शराइत सुलह की पेश की हैं वो दोनों क्या लेके एक्सट्रीम की हैं, उन पे ज़ाहिर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता, लेकिन उन पे कुछ ले के कुछ दे के कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। एक आज अच्छी जो खबर है वो ये है कि आज 10 जो टैंकर हैं, ऑयल टैंकर, जिन पे पाकिस्तान का परचम लहरा रहा था, वो आबना हरमत से गुजरे हैं। तो इसका मतलब है कि ईरान भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार है। तो ये एक अच्छी खबर है कि ये सारा कुछ जो हो रहा है, सुलह की जो बातचीत चल रही है, ये पाकिस्तान के थ्रू हो रही है। इससे पाकिस्तान का बैनुल-अक़वामी तौर पर किसी हद तक वजन बढ़ा है। आपने देखा कि 70 में भी जब पाकिस्तान ने चाइना और अमेरिका के दरमियान एक साथी का किरदार अदा किया था, सुलह का किरदार अदा किया था। तो इस उसके बाद फौरन पाकिस्तान भी टूट गया था ना, उस वक्त फौरी तौर पर पाकिस्तान भी टूट गया था। कुछ हमारी गलतियां थी, ज्यादा हमारी गलतियां थी, बट इन वे तारे नाम से शेर साहब जरा सा मुझे क्लैरिफाई करना था। एक तो ये बात आप ये आपका ये कहना है कि जो इस जंग में सो फार जो सबसे बड़ा स्टेक होल्डर या बेनिफिशियरी इस जंग का रहा है वो इसराइल रहा है, चूंकि वो ग्रेटर इसराइल का मंसूबा जो है उसकी तरफ एक पेशकदमी है, चूंकि सारे खित्ते के ममालिक न्यूट्रलाइज हो गए। और इस जंग ने एक चीज और साबित की है कि मशरक वस्ता के ममालिक जितने भी हैं, जिसमें सऊदी अरब है, बाकी ममालिक हैं, इनके पास जो दफाई कैपेबिलिटी है ये कुछ भी नहीं है, इनके पास कुछ भी नहीं, एक्सपोज हो गए बुरी तरह। और इसराइल की हजमनी जो है वो कायम हुई है इस जंग से। और दूसरा जो सबसे बड़ा प्रेशर गाजा का था, चूंकि 75,000 नियरली वहां पर गाजन को मारा गया, बच्चे, वो प्रेशर था। और 2 स्टेट सोल्यूशन की बात हो रही थी फिलिस्तीन की, वो भी चीज कहीं दब गई है। पीस बोर्ड बना था एक सो कॉल्ड, उसका भी कोई पता नहीं वो कहाँ गया, वो उस पर कोई प्रोग्रेस नहीं होगी, उसका कोई फॉलो अप नहीं हुआ। तो आपके नुक्ता नजर के मुताबिक, और फिर आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो बेसिकली उसका किरदार नुमाया तौर पर हुआ है, पाकिस्तान डिस्कस हुआ है, बट देन पाकिस्तान ने तो डोनाल्ड ट्रंप को रेस्क्यू किया है, चूंकि दुनिया के सारे अदारे ये कह रहे थे कि अगर बिजली के उस बड़े ग्रिड स्टेशन के ऊपर या हब के ऊपर या एनर्जी के जो है वो सारा जो ईरान को सप्लाई होती है, अगर उस पर अमेरिका हमला करता है तो वॉर क्राइम्स में आता है, चूंकि उससे हॉस्पिटल को बिजली मिलती है, एम्बुलेंसेज, बाकी जो मामला होते हैं ह्यूमन राइट्स का बहुत, ये तो वॉर क्रिमिनल्स में आता है। तो पाकिस्तान ने तो उसको रेस्क्यू किया। और फिर जो अभी फिर बार बार कल परसों से डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि हमारी बातचीत हो रही है, तो ईरान तो डिनाई कर रहा था कि हम कोई किसी किस्म की बात नहीं कर रहे, हम जंग के लिए तैयारी एक्नॉलेज ही नहीं कर रहे थे। शहबाज शरीफ की ट्वीट को यानी डोनाल्ड ट्रंप ने तो रीट्वीट किया, लेकिन उन्होंने
टैग किया। आप देखें अब्बास अराजकी को भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन आज खुद फिर चूंकि डोनाल्ड ट्रंप को एम्बेरसमेंट हो रही थी, भाई कहां मुज़ाकरात हो रहे हैं, हमें क्या ऑफर हो रही है, तो इसहाक डार साहब ने एक ट्वीट किया जिस पर अरागची साहब ने, अब्बास अरागची साहब ने ये कहा पब्लिकली कि हाँ हमें मिल गए हैं जो डिमांड्स हैं, उसको फिर हम वी आर लुकिंग इनटू इट, ठीक है ना। तो उन्होंने इसको एक्नॉलेज किया, चूंकि सफारती आदाब के बिल्कुल खिलाफ था कि डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है और आगे से जो ईरान है वो कुछ भी उसको एक्नॉलेज नहीं कर रहा है, पाकिस्तान भी कह रहा है लेकिन वहां से कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं हो रही है। तो 2 times पाकिस्तान हैज रेस्क्यूड अमेरिका और डोनाल्ड ट्रंप इन दैट वे। माय अंडरस्टैंडिंग इज, मे बी आई एम रॉन्ग। जी शिराज साहब, देखिए बातचीत तो चल रही थी, लेकिन जी ये है कि डायरेक्ट नहीं थी। जो ईरान इनकार कर रहा था कि जी हम बातचीत नहीं कर रहे, वो वाकई डायरेक्ट नहीं कर रहा था, लेकिन बिला वास्ता वो बातचीत हो रही थी और वो पाकिस्तान के थ्रू हो रही थी। और अब ये बात खुलकर अच्छा सामने आ गई है कि ईरान ने कहा है कि हमने वो 15 जो नुकात हैं वसूल कर दिए हैं। इसी तरीके से अमेरिका ने भी कहा है कि जी हमारा राब्ता है और हमने वो सारी चीज़ें वसूल कर रही हैं। तो इसका मतलब है कि राब्ते हो रहे हैं। देखिए ईरान के लिए भी बड़ा मुश्किल है एकदम सारी चीज़ें कबूल करना, और इसमें कोई शक भी नहीं कि ईरान ने जिस जुर्रत और पाबंदी के साथ इस जंग का मुकाबला किया है, कोई इसकी बाजी करीब में हमें कोई मिसाल नहीं मिलती। बिल्कुल लेकिन बिल्कुल ठीक, लेकिन एक और चीज़ भी बिल्कुल है कि ये कोई ईरान के लिए भी कोई अच्छा नहीं है। ईरान का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो चुका है, तो ईरान को बजाय इसके कि वो लड़ाई में अपने जो रिसोर्सेज है वो ज़ाया करे, अगर सुलह की कोई बातचीत हो रही है किसी जरिए से, अभी तो पाकिस्तान के जरिए हो रही है, तो ये एक अच्छी बात है। लड़ाई खत्म होनी अच्छी बात, चाहिए। बिल्कुल। अल्लाह करे पाकिस्तान को ये क्रेडिट जाए जो आग लगी हुई है। अच्छा, मजे की बात यह है कि आई एम वन ऑफ दोज पीपल कि मैं कहता हूं कि पाकिस्तान इंडिया का जो आपस में दोस्ती होनी चाहिए, स्वार्थी ताल्लुकात बहाल होने चाहिए, डिफरेंसेस मिटने चाहिए, लेकिन मैं कभी भी इंडिया का मीडिया नहीं देखता, चैनल नहीं देखता, खबरें जरूर पढ़ता हूँ, ये नहीं अखबारें जरूर पढ़ता हूँ इंडिया की, लेकिन मैं मीडिया ये चैनल से ये नहीं देखता हूँ। लेकिन मैंने जब चैनल इस दफा बहरहाल फ्लिक करने पड़ते हैं, जंग के हालात है, तो यकीन करें कि पिछले 3-4 दिनों से जब से पाकिस्तान का नाम आया वहां तो आग लगी हुई है, आग बरसा रहे हैं। हालांकि सबसे ज्यादा फायदा इंडिया को भी पहुंचेगा, पाकिस्तान को भी पहुंचेगा, दुनिया को पहुंचेगा अगर पाकिस्तान सालसी किरदार अदा करता है। और पाकिस्तान की जो पोजीशन हुई है वो इंडिया की थी ईरान के साथ पहले, यानी उनके तो ट्रेडिशनली बहुत अच्छे तल्लुकात थे। ये तो नरेंद्र मोदी थे जिन्होंने मोदी के साथ अलायंस किया। तो पाकिस्तान का नाम अगर आता है और अच्छे अच्छे कंटेस्ट में आ रहा है और पाकिस्तान अगर ये ब्रेक थ्रू करता है तो इंटरनेशनली पाकिस्तान को एक पोजीशन मिलेगी और पाकिस्तान विल बिकम ए स्ट्रॉन्ग कंट्री। उसको कोई अहमियत दी गई है, दी जा रही है, तो ये नॉट ए स्मॉल थिंग, बड़ी अच्छी बात है, शिराज इसको साहब होना चाहिए। मुझे जी डॉक्टर जी जी अच्छा कुछ ऐड कर ले, मुझे डॉक्टर के पास चला, डॉक्टर अब्दुल। अच्छा कह दें, आप क्या मुकम्मल कर रहे हैं शेख साहब, अगर कोई जी नुकता कहना है। जी जी मैं ये अर्ज कर रहा था। देखिए पाकिस्तान का पहले नाम जब आता था ना बैरूनी दुनिया में, खास और यूरोप में, जी तो उसके साथ दहशत गर्दी का नाम आता था। तो ये जी अब पिछले साल 2 साल पहले जब इंडिया के साथ हमारी जंग हुई है, तो हमें अल्लाह ताला ने इज्जत अता की, हमारी एक तरह से फतह हुई, तो इससे पूरी दुनिया में पाकिस्तान का एक नया इमेज उभरा है, खसूसी अच्छा तौर पे अच्छी, बिल्कुल ठीक, मिडिल ईस्ट के कंट्रीज फुल्ली में। एग्री, और फुल्ली एग्री। अच्छा, और अब ये जो आप दोबारा देख रहे हैं, ये जो पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है सुलह कराने के लिए, तो ये एक ऐसा मुल्क जिसके नाम के साथ कशकोल आता था, और हम किसी हेड ऑफ स्टेट से मिलने जाते थे तो कई कई दिन कई बैंड ऑफ इंतज़ार करना पड़ता था, वो अपॉइंटमेंट नहीं मिलती थी। तो अब ये अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान एक ऐसी नई पोजीशन पे आ गया है कि अगर ये अपनी पॉलिसी सही रखे, ये करप्शन वगैरह ख़त्म हो जाए और इस तरह के कुछ अच्छे काम हो, तो ये दोबारा ये नए नहीं खत्म सिरे हो से सकता हमारे, दुनिया में अपना नाम ये बना हमारे, सकता है। ये हमारे डीएनए में असर, ये नहीं खत्म हो सकता। अच्छा, मैं जी अब्दुल रहमान साहब से बात जाता हूँ। अब्दुल रहमान साहब, अब अमेरिकन जो थिंक टैंक है या अमेरिकन इंटेलिजेंस है वो इसका खुरा ढूंढ रहे हैं कि ईरान, जैसा कि जिसकी तरफ इशारा ताहिर इमाम शेख साहब कर रहे थे, कि बड़ी कामयाबी के साथ अपने अहदाफ मुकम्मल कर रहा है। यानी अब रोजाना की बुनियाद पर अगर एवरेज निकालें तो 20 से 30
कम से कम मिसाइल रोजाना दागे जा रहे हैं और ठीक तरीके से वो अपने अहदाफ पर को निशाना बना रहे हैं, वो इसराइल हो, वो मिडिल ईस्ट के ममालिक हो। और इसी तरह जो ड्रोन्स हैं वो तकरीबन 50 से 70 के करीब रोजाना की बुनियाद पर दागे जा रहे हैं और वो बड़ा नुकसान कर रहे हैं। पहले तो इंटरसेप्टर उनको इंटरसेप्ट करते थे, लेकिन इसराइल के ऊपर जो ताजा हमले हुए हैं जो नहीं होने चाहिए, ऑब्वियसली इसराइल भी मार रहा है, बमबारी कर रहा है, वो भी कर रहा है, लेकिन अब ये खुरा ढूंढ रहे हैं कि कहीं इसका लिंक रशिया से ना हो। तो आप वहां पर की सियासत को बड़ा अच्छा समझते हैं। आप समझते हैं कि लॉजिस्टिकली यानी रशिया और चीन इस जंग में कोई किरदार अदा कर रहे हैं, यानी ईरान की सपोर्ट कर रहे हैं? और अगर सालसी होती है, ये भी मेरा सवाल सुनने, सालसी होती है तो वो चीन और रशिया की के बगैर ईरान किसी शर्त को मानने के लिए तैयार नहीं। ये तो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, आप क्या इसको इंडोर्स करें? थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी इन द शो। आपका शुक्रिया। मैं तो समझ रहा था शायद मैं स्क्रीन के ऊपर गायब हूं, सिराज साहब को नजर नहीं आ रहा। सॉरी, बड़े बड़े हमेशा छोटू को दबा जाते हैं, बड़े हमेशा छोटू का टाइम ले लेते हैं, छोटा समझ। नहीं, ठीक है, मेरे लिए शेख साहब से कुछ सीखने का ही मौका मिल रहा है एंड इट्स अ रियली ग्रेट ऑनर फॉर मी एज वेल। तो बहुत शुक्रिया आपका। जी हाँ, आपने बड़ी अहम तवज्जो जो है एक अहम नुक्ते की तरफ मबजूल करवाई है। इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त अखलाकी और सफारती तौर पे रशिया जो है वो ईरान के साथ खड़ा हुआ है, ईरान के पीछे खड़ा हुआ है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन इसके हवाले से कुछ ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि जिसकी मैं तस्दीक करने से तो कम से कम कासिर हूँ, लेकिन हाँ, उसमें ढके छुपे लफ्ज़ों में ये ज़रूर कहा जा सकता है कि जहाँ पे सफारती और अखलाकी मदद चल रही है वहाँ पे शायद मुबैना तौर पे सहाफ़ती में अखलाकियात को, रसूलों को मलहूज़ खातर रखते हुए कहूँगा कि वहाँ पे दिफाई भी जो है साजो सामान की शायद वहाँ पे सपोर्ट की जा रही है। एक मुबैना तौर पे खबर आई थी जिसके हवाले से मैं बताऊं कि आप दोज़नुमा एटमी मिसाइल, क्योंकि अब आप देखें कि वहां से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज की वार शुरू हो गई है। ये जो है वो दूसरी वार से निकल के हम इस वक्त पॉलिटिकल और इकोनॉमिकली वार में दाखिल हो चुके हैं और इसके अंदर अब नाए हॉर्मुज जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज है उसका ज़्यादा अमल दखल हो चुका है, क्योंकि वहां से दुनिया के बहुत सारे ममालिक को तेल सप्लाई होता है। 21 मिलियन बैरल तेल जो है वो दुनिया का वहां से गुजरता है। तो आप अंदाजा लगा लें कि कितनी बड़ी वो पावर है स्टेट ऑफ हॉर्मुज की। तो क्योंकि अब वहां पे सारी जंग शिफ्ट होती चली जा रही है, तो इस वजह से एक मुबैना तौर पे ये भी खबर आ रही थी कि रूस ने अब दोज़नुमा एटमी मिसाइल की सूरत में ईरान की हिमायत शुरू कर दी है। और ये इंटेलिजेंस फेलियर भी कहीं ना कहीं ईरान का था। जब आयतुल्लाह खामनाई की शहादत हुई तो उसके बाद ईरान ने कहीं ना कहीं इसको एक्सेप्ट किया कि ये हमारी गफलत है, क्योंकि वो इसराइल का और बहुत सारे इंटरनेशनल जो जरीदे हैं उनका ये कहना था कि वहाँ पे जो उनके सीसीटीवी कैमरास थे जो रोड्स के ऊपर लगे हुए थे वो हमने कब से उनको हैक किया हुआ था और हम मॉनिटर कर रहे थे कि किसकी कहाँ पे मूव किस तरह हो रही है। तो यानी ये तो कहीं ना कहीं उन्होंने एक्सेप्ट किया है कि वहाँ पे उनका वो इंटेलिजेंस या सिक्योरिटी फेलियर है। तो इसके ऊपर चूंकि अब उनके आप देखें, नोट करें कि इस दौरान जहाँ पे इसराइल के अंदर भी जितने टारगेट्स उन्होंने वहाँ पे वो बनाए हैं वो भी बड़ी एक्यूरेसी के साथ वहाँ पे जाके मिसाइल दागते गए, ड्रोन दागते गए। तो इतना ईरान का जो है वो इंटेलिजेंस का वो निज़ाम तगड़ा नहीं है। तो ये आप इसमें इजाफा तनी ऐड जरूर कर सकते हैं कि ये दूसरी कोई ताकत है जो पीछे से उनको सपोर्ट कर रही है, और वो ताकत चाइना भी हो सकती है और वो ताकत रूस भी हो सकती है। जिस तरह मैंने आब्दोज़नुमा मिसाइल का जो है वो मिसाइल का जिक्र किया, एटमी मिसाइल का, तो इस तरह रशिया की देखें। अब जहां तक आपने जो दूसरे सवाल का आपका हिस्सा है मैं उस पर आ जाता हूं कि गारंटी के हवाले से आपने बात की कि कौन से ऐसे गारंटर हैं अगर उनकी इसमें शिरकत हो जाए तो उसमें ईरान उसको जो है वो एक्सेप्ट कर सकता है। देखिए, ईरान कोई लेगी लिपटी तो अब किसी की सुनेगा नहीं, क्योंकि पहले वो शायद जो ओमान के अंदर मुज़ाकरात हो रहे थे उसमें बहुत सारी चीज़ें उन्होंने सरेंडर की और अपना जो जोहरी एटमी प्रोग्राम है उसके ऊपर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों पे स्टेप बैक किया। लेकिन अब चूंकि ईरान इस सूरत हाल और इस कंडीशन पे खड़ा है कि ऐन मुमकिन है कि वो पहले से ज़्यादा उसके ऊपर मेहनत करे अपने एटमी और जोहरी प्रोग्राम के ऊपर, और ज़्यादा वो खित्ते के अंदर अपनी मजबूत तरीके से वो दोबारा जो है वो उभर कर सामने आए। लेकिन यहाँ पे ये चीज जो है, आपने गारंटर की बात की, 2015 के अंदर भी इस तरह का एक मुआहदा हुआ था, लेकिन उसके अंदर भी कुछ चाइना और रूस और 2-4 और ममालिक शामिल थे, तो उन्होंने भी इस गारंटी का साथ दिया था। लेकिन इस तरह की अगर कोई गारंटी शामिल हो जाए जिसके अंदर रूस आ जाए, जिसके अंदर चाइना आ जाए और कोई 2-4 इस तरह के इत्तेहादी ममालिक आ जाए,
ایران ان کے اوپر صرف اور صرف اعتماد کر سکتا ہے، لیکن ایران کبھی امریکہ کے اوپر اٹ سیلف اعتماد نہیں کر سکتا، کیونکہ ٹرمپ وہ ایک پرسنالٹی ہیں جو ایک رات وہ بیان دیتے ہیں، اگلے دن خود ہی اٹھ کے ایک نیا بیان دے کے اپنے گزشتہ بیان کی نفی کر دیتے ہیں۔ یعنی ایک ان ایکسپیکٹڈ سی پرسنالٹی ہیں، وہ اپنے بیان کی بھی پاسداری نہیں کرتے۔ یعنی وہ گریٹ امریکہ کا جو ایک ورشن تھا، جو مینیفیسٹو تھا، وہ تو خود اس کی بھی پاسداری کرنے سے قاصر ہے۔ لوکل عوام، جس طرح شیخ صاحب نے کہا کہ وہاں پہ لوکل عوام جو ہے، اور نقوی صاحب نے بھی اس کی ظاہر تصدیق کی کہ وہاں پہ لوکل عوام بھی اس جنگ کی کوئی تائید نہیں صحیح، کرتے بالکل ٹھیک ہے، عوام کے الیکشن، اور انہوں نے بھی بالکل ٹھیک جانا ہے۔ ہے جی الیکشن جانا ہے، تو وہ ایک اس طرح کا واپسی چاہتے ہیں اور اس طرح کا ریٹرن عوام کے اندر چاہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی اس ان کے وقت تو پاس کچھ بتانے۔ اس وقت تو ایران کی سروائیول کی جنگ ہے نا، مطلب ونس بوٹس از آن گراؤنڈ دین اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ ایران کا جو نظریہ ہے، ایران جس طرح کھڑا رہا ہے، جس کے لیے 47 ایئر سے مارے کھا رہا ہے، وہ برقرار رہے گا، وہ سٹیٹس کو برقرار رہے گا۔ اس کے بعد پھر لیبیا، عراق، سیریا، شام، وہی سچویشن ہوگی نا۔ اب تو مسئلہ تو یہ ہے کہ جی میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا، یہ امریکہ کی بڑی مس کیلکولیشن تھی، وہ سیریا اور اس کو شام اور لیبیا سمجھ بیٹھا تھا، ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ ایرانی ہے۔ تو میں آپ بہت سارے ایرانیوں سے ملے ہوں گے، شراز صاحب، اور ظاہر دنیا بھر میں مختلف جگہوں پہ ہوتے ہیں، اگر آپ ان سے ملاقات کریں، 9 یا 10 کروڑ کی آبادی ہے، تو میں یہ کہنا بالکل ایگزیجریشن نہیں ہوگی کہ 8 یا 9 کروڑ ایسے ایرانی موجود ہیں جو ہر وقت شہادت کا جذبہ لیے ہوئے اس سے سرشار ہو کر سینے پہ کفن باندھ کے اپنے ملک کی سالمیت اور انٹیگریٹی کی بات کرتے ہیں۔ تو ان کے ہاں امریکہ پھنس گیا ہے، ٹرمپ پھنس گیا ہے، اس کو اندازہ نہیں تھا کہ میں کس کیلکولیشن ان گراؤنڈ فیکٹس کے اوپر ادھر میں گھس گیا ہوں، لیکن اب وہ وہاں سے نکلنا چاہتا ہے۔ ہر روز اس کے جو قریبی مشیر ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ بھائی تم یہ اپنی وکٹری ڈکلیئر کر کے وہاں سے نکل آؤ۔ جس طرح اس نے جنگ کسی ساس اور سسر اور داماد کے کہنے پہ شروع کی تھی کہ مجھے کہا ایران حملہ کرنے والا ہے، میں نے حملہ کر دیا، اسی طرح اب ایسے ہی لوگ اس کو مشورہ دیں، ایون کانگریس اس کے ساتھ نہیں ہے، بہت سارے لوگ اس کے ساتھ نہیں ہیں، تو ٹھیک اب اس کو اپنی ہے، یہ تو شکست سودا، یہ باتیں تو ہمیں پتہ ہے، لیکن یہ مجھے صرف یہ بتا دیں، رشیا یا کا میڈیا جو ہے، یہ جو ایکس رشین سٹیٹس ہیں، وہ اس کو کس طرح بیان کر رہی ہیں اس جنگ کو؟ لوگوں کے سینٹیمنٹ کیا ہے، میڈیا کے سینٹیمنٹ کیا کریملن ہے کی ٹورڈز ہر ایران؟ روز اس کے اوپر کریملن کی ہر روز اس کے اوپر کچھ نہ کچھ نئی چیز دیکھنے کو ملتی ہے، اور وہ بڑا صراحت کے ساتھ ہر روز چیزوں کو پبلش کر رہے ہوتے ہیں۔ جی ولادیمیر پیوتن نے آج فلاں جو ہے مڈل ایسٹ کے فلاں لیڈر سے بات کی، اور یہ چیزیں ان کے درمیان ڈسکس ہوئی، تو میڈیا جو پیوتن کا وہاں پہ جو سٹینس ہے، یا جو امن کے لیے اس کی کوششیں ہیں، جو ایران کی خاص طور پہ حمایت ہے، اس کو بڑا زیادہ پروموٹ کر رہے ہیں، اس میں کوئی ایسی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن جہاں تک عوام کا تعلق ہے، یہاں پہ اس طرح عوام نہیں ہوتی، روس اور یہاں پہ وسطی ایشیا میں جس طرح برطانیہ میں اور امریکہ میں ہوتی ہے، وہاں پہ فریڈم آف سپیچ ہے، ہر شخص کی ایک اپنی رائے ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ اس ٹھیک طرح ہے، نہیں، ابھی تک یہاں پہ بڑے ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ مجھے اندازہ ہے، میرا آخری سوال آپ سے ہے کہ کیا اگر بوٹس آن گراؤنڈ ہوتے ہیں، فوجی وہاں پر آتے ہیں، تو رشیا، چین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس جنگ میں فزیکلی انوالو ہو جائیں گے سامنے؟ بالکل سر یہ دیکھیں، ابھی تک تو یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن بوٹس آن گراؤنڈ بھی بہت مشکل ہے، یہ قبل از وقت ہے۔ میرے سینئرز اس پہ بڑا خوبصورتی سے جواب دے سکتے ہیں، لیکن میں بالکل اتنا یہاں پہ بالکل کہوں گا کہ اب تک کی جو معلومات سامنے آ چکی ہیں، ایران کا پہلے بھی جوہری پروگرام تباہ کرنے کے لیے اور ختم کرنے کے لیے ایسی کوششیں کی گئی ہیں، لیکن جو پہاڑی سلسلہ ہے جس کے اندر یہ بہت ساری چیزیں زیر زمین ایران کے اندر موجود ہیں، اس پہاڑی سلسلے کو اس طرح سے فوجی جا کے کھلے آسمان کے تلے، وہاں پہ ٹمپریچر کے مسائل ہیں، وہاں پہ کسی کا سروائیول اتنا آسان نہیں ہے، وہاں پہ جا کے ممکن ہی نہیں ہے کسی فائر کے بندے کا آ کے وہ آپریشن کرنا، اور ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سروائیول ہی نہیں ہو سکے گا۔ اول تو یہ ممکن ہی نہیں ہے، لیکن اگر یہ ممکن ہوتا ہے تو جس طرح میرا خیال ہے ڈھکے چھپے لفظوں میں آج رشیا ساتھ ہے، تو کل کو اگر پوزیشن کوئی لینی پڑے گی اس کو، تو اس پہ مجھے کہنے میں کوئی یار نہیں ہے کہ خبریں اور جو حالات ہیں اور جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے، لوگوں کی ایموشنز اور سینٹیمنٹس کی آپ بات کر رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ رشیا جو ہے کھل کے سامنے آ جائے گا۔ ہاں جگہ چکہ وہ تو ٹریڈیشنل چین اس طرح آتا نہیں، لیکن رشیا کو بہرحال آنا پڑے گا، چونکہ اگر وہاں چین بیٹھ جاتا ہے اور امریکہ اگر جا کے ایران میں بیٹھ جاتا ہے، تو اوبیسلی پاکستان اور پھر چین اور رشیا اوبیسلی ساری چیزیں کنٹرولبل ہے، مینیجبل ہے۔ یہ کسی گریٹ گیم کا ایسا لگتا ہے۔
اچھا نقی صاحب، آپ چین کا اور رشیا کا اس ثالثی میں ایران کو کسی ورکیبل کوئی ایگریمنٹ، پہلی بات یہ کہ ثالثی کی جو کوششیں ہو رہی ہیں، فیسیلیٹیشن کی جو کوششیں ہیں، کوئی کردار دیکھ رہے ہیں ایران؟ آپ اچھی طرح ایران کو سمجھتے ہیں، ایرانی لوگوں کو سمجھتے ہیں، مینٹیلٹی کو سمجھتے ہیں، چونکہ ایران کے ساتھ جو چین کی یا رشیا کی دوستی ہے وہ کوئی آئیڈیالوجیکلی تو نہیں ہے، یہ تو مفاد بیسڈ ہے نا، یعنی ان کے پاس آئل ہے اور پھر وہ ان سے ہتھیار خریدتے ہیں، لاجسٹک سپورٹ دیکھتے ہیں۔ تو آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے سر کہ آنے والے دنوں میں جو ثالثی اگر نہیں آتی یا کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا، کوئی ایگریمنٹ نہیں ہوتا، کوئی ڈی ایسکلیشن نہیں ہوتی اور چیزیں آگے بڑھتی ہیں جنگ کی طرف جس کا اپنے اشارہ دیا، تو ان دو ملکوں کا کیا کردار ہوگا؟ چونکہ مسلمان ملکوں میں there is no one who can stand with Iran. There is no one. My understanding is this. I agree. مسلمان تو ہے لیکن حکومتیں نہیں ہیں، حکومتیں نہیں ہیں۔ جی اصل میں جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا، ایران کو ظاہر ہے سائبر ہیلپ جو ہے وہ چائنا سے ہے اور رشیا سے بھی ہوگی، تو دیٹ از اے بگ ہیلپ. بٹ on the other side, I think, this is my kind of view, that China and Russia would like to see America get bogged down in this quagmire. اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ یہ ٹرین ایسی ڈیفیکلٹ ٹرین ہے دونوں. اگر آپ ویسٹ ساؤتھ کا دیکھیں، آپ ساؤتھ ایران جو بلوچستان کے ساتھ لگتا ہے، اسی طرح کارگ آئلینڈ ہے، تو ہر طرف پہاڑی پہاڑ ہیں. اور ان فوجیوں کو وہاں اتاریں گے جب، تو دے ول بی سٹنگ ڈک. there will really be it will be a rude awakening. بٹ ادھر سے جو پریشر ہے وہ ہے اسرائیل کا کہ یو گاٹ ٹو گو، اور جو امریکن زائنسٹ لابی ہے اس کا ٹوٹل کنٹرول ہے ٹرمپ کے اوپر. ٹرمپ تو ایک پپٹ ہے. یہ ٹرمپ کی باتیں جو ہے نا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. ہمیں تو 0% اعتبار ہے ٹرمپ کی کسی بات پہ بھی. دس از ویری سگنیفیکنٹ. اور اس کو آپ اس وداؤٹ کے ڈاؤٹ. پیچھے کوئی there are the other folks, other powers which are really pushing him to go and attack because they want greater Israel. اور ان کو جیسے آپ سب نے کہا، ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ قوم جس کے اگینسٹ جا رہے ہیں، ایران is a very different nation. It is not this good old Libya or Syria and this and that. It's going to be اور اس کے علاوہ جو ہے جو انہوں نے دکھایا ہے پہلے وار جون میں بھی پچھلے سال، اور اس وقت جو اٹیک کرتے ہیں، اٹیک ہو رہے ہیں، اسرائیل تقریباً غازہ کی طرح بنتا جا رہا ہے. اس میں اتنی تباہی آ رہی ہے اچھا، کیونکہ وہ تو ٹوٹل بلیک آؤٹ ہے نا، کہ بلیک آؤٹ ہے اور بتاتے نہیں ہیں، لیکن بہت بہت تباہی ہو رہی ہے. اگر یہ جنگ چلی اور ان کے انفراسٹرکچر پہ امریکہ نے اٹیک کیا، آئل پہ یا ڈیسیلینیشن پلانٹ پہ یا کسی اور چیز پہ، تو ایران will not hesitate to do the same. اور وہ ان صحیح. سب جو یو اے ای دس دیٹ جتنے بھی یہ بندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان سب کو اس نے ان کا گھونسلہ اٹھا کے پھینک دینا ہے. تو یہ بہت ڈینجرس سچویشن ہے. آئی ڈونٹ نو کہ یہ امیریکنز ول بیک ڈاؤن فار ناٹ اینٹرنگ انٹو boots on the ground. I اوکے think it is اوکے نقی almost صاحب، the نقی صاحب، یہاں نقی پہ صاحب. یہی لاسٹ سینٹنس یہاں پہ موسٹلی جو نیوز ہے کہ دے ہیو آلریڈی ڈیسائیڈڈ ٹو گو ان دیئر. یہ جو بات کر رہے ہیں کہ بھی ہم صلح کر لیں یا یہ پوائنٹس ہیں، دس از آل جسٹ اے شو آف، نتھنگ ایلس. Okay, we are honored that Lord Qurban Hussain sahab has joined us. Lord صاحب ویلکم. آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی ہاں، سن لیتا ہوں میں. لارڈ صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو جنگ ہے، ظاہر ہے پاکستان اس میں فیسیلیٹیشن کر رہا ہے یا سازی کر رہا ہے. پہلے تو کہیں ایران کی طرف سے اکنالجمنٹ نہیں آ رہی تھی، لیکن اب وہ انہوں نے کہا کہ اوبیسلی ہمیں ڈیمانڈز مل گئی ہیں، شرائط مل گئی ہیں امریکہ کے تھرو پاکستان. اسحاق ڈار صاحب کی ٹویٹ آئی ہے، اس کے بعد عباس اراغچی نے جو وزیر خارجہ انہوں نے اس کو اکنالج کیا ہے.
ब्रिटिश पब्लिक की या ब्रिटिश गवर्नमेंट की या यूरोपियन की जो पोजीशन है, अगर बूट्स ऑन ग्राउंड की बात होती है, मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, डेडलाइन ओवर हो जाती है, तो इनकी पोजीशन तब्दील होगी बरतानवी गवर्नमेंट की या यूरोप की या नेटो की, या इसी तरह बरकरार है? शराज साहब, बात यह है कि जो मौक़िफ़ ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने लिया है या यूरोपियन कंट्रीज़ ने लिया है, वो बड़ा वाज़िह है कि ये जंग उनके मशवरे के बगैर शुरू की गई है। उनके साथ किसी किस्म की कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है, और उनका प्लान क्या है शुरू करने की वजूहात पे भी कोई वाज़िह नहीं है कि क्यों जंग ज़रूरी थी, क्यों गए हैं, और वापसी का भी जो है एग्ज़िट प्लान है या एंड गेम क्या है, ये भी इनके मुताबिक यूरोपियन लीडर्स को या बरतानिया को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया है। लिहाजा इनको पता ही नहीं है कि व्हाट इज़ मिस्टर ट्रम्प अप टू। उनके क्या रोज़ाना उनके बयानात जो हैं वो कभी कुछ आते हैं, कभी कुछ आते हैं, मोस्ट अनप्रेडिक्टेबल, दुनिया को पागल बनाया हुआ है। हाँ, वो कभी कुछ कहता है, कभी कुछ कहता है। तो इस लिहाज से ये यूरोपियन जो हैं, ये मेरे ख्याल है दे विल वेट एंड सी। और यहाँ तक मेरा ख्याल है कि आज तो शायद आपने देखे होंगे न्यूज़ के ट्रम्प साहब तो खुल कर के नेटो की भी मजम्मत कर रहे हैं कि नेटो ने हमारा साथ नहीं दिया, यू वॉच इट, कि हम क्या करते हैं बाद में आपका साथ सुबह 6 बजे। हाँ, तो अब ये अल्टीमेटम वगैरह भी दे रहे हैं। दूसरी तो जो मुज़ाकरात की बात है, मैं भी समझता हूँ, आप मुझसे पहले जो साहब बात कर रहे थे, बिल्कुल मैं उनसे एग्री करता हूँ कि ये एक महज डंगोसला है। यानी वो एक तरफ तो फौजें इकट्ठी कर रहे हैं, पूरी ताकत जो है वो उस इलाके में जो है वो इकट्ठी कर रहे हैं, और दूसरी तरफ वो यानी बातचीत की भी अंदिया दे रहे हैं। तो इससे पहले देखना यह है कि मुज़ाकरात तो हो रहे थे, वो तो यानी मुज़ाकरात जो नाकाम नहीं हुए थे, अभी उसका यानी काम चल रहा था, तो बीच में आकर के इन्होंने हमला कर दिया और सब कुछ सबूताज कर दिया। अब इनको कौन ट्रस्ट करेगा कि जो बातें ये कर रहे हैं? फिर इसराइल इसमें मुलव्वस नहीं है। मुज़ाकरात जो हो रहे हैं, इसमें जो हम सुन रहे हैं वो अमेरिका और ईरान के दरमियान हो रहे हैं। आई डाउट वेरी मच कि पाकिस्तान जो है जो यानी सालसी की बातें कर रहा है, आई डोंट थिंक पाकिस्तान इज अलाउ Israelis to come and sit in Islamabad and talk about the war. तो यानी अगर ईरान के अमेरिका के साथ बिलफर्ज कोई मुज़ाकरात होते भी हैं तो उसमें यानी इसराइल तो शामिल भी नहीं होगा, और इसराइल को कौन स्टॉप करेगा कि वो उस पर हमले करे ना करे, क्या होगा? लिहाजा ये जितना आसान ट्रंप साहब समझते थे कि वो शायद यूक्रेन की वॉर जो है उसको ख़त्म करा सकेंगे, अभी तक वो बिल्कुल ज़रा बराबर भी उस जंग में कोई फ़र्क नहीं आया है। इसी तरह मेरा ख्याल में ये जो समझते हैं ना कि ये जंग इतनी जल्दी शायद ख़त्म हो जाएगी, वो पूरा ज़ोर भी लगा लें। ईरानी कौम बड़ी यानी जफाकश कौम है, इसकी अपनी एक तारीख़ है, और जिस तरह पहले कहा गया है कि वो एक बहुत बड़ा मुल्क है, और यहाँ तक बूट्स ऑन द ग्राउंड का ताल्लुक है। मेरा नहीं ख्याल कि यूरोपियन मुल्कों में से कोई भी इस हक में होगा बशमूल बरतानिया के कि वो अपने फ़ौजी वहाँ भेजे। वहाँ ना हमारा इंटरेस्ट है, ना हमसे कंसल्ट करके लड़ाई लड़ी गई है, ना हमें पता है कि ये किस मकसद के लिए लड़ी जा रही है, और ना हमें पता है कि एंड गेम क्या है। As much as I know from the corridors of the power in London कि ऐसी कोई चीज़ जो है ये ज़ेरे बहस कम अज़ कम पार्लियामेंटेरियन के हद तक नहीं है। बिहाइंड द सीन्स क्या है क्या नहीं है मुझे नहीं पता है, लेकिन अभी तक मैंने किसी से ये नहीं सुना कि अगर किसी हालत में अमेरिका वहाँ अपनी फ़ौजें भेजता है तो हम अपने नौजवानों को, लड़के लड़कियों को वहाँ लड़ने के लिए भेजेंगे, ऐसी जंग के लिए जिससे हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं है। लाल साहब, ये क्विकली एक कमेंट्स ले लूं आपसे तीनों से कि सबसे पहले ताहिर इनाम शेख साहब से पूछता हूं। ताहिर इनाम शेख साहब, पाकिस्तान अगर बूट्स ऑन ग्राउंड होते हैं, फौजें चली जाती हैं, उनके पास ज़रा स्पेशल फोर्सेस हैं जो एक जगह जाकर कब्जा कर लेते हैं, वो ट्रेंड है, इस वजह से पाकिस्तान का किरदार क्या होना चाहिए? इसको ज्वाइन करना चाहिए, न्यूट्रल रहना चाहिए? ये पाकिस्तान के लिए मुश्किल होगा, सऊदी अरब भी इन्वॉल्व हो सकता है, हमारे मायदा भी है, पाकिस्तान को क्या करना चाहिए? देखिए जी, पाकिस्तान को लाजमी तौर पर न्यूट्रल रहना चाहिए, उसको किसी का भी साथ नहीं देना चाहिए। इस वक्त जो इसराइल की जो कोशिश है
وہ یہ ہے کہ وہ سارے کنٹریز کو وہ بوٹ ساتھ گراؤنڈ چاہتا ہے. امریکہ کی جو پہلے توقع تھی کہ 2-3 ہفتے میں جنگ ختم ہو جائے گی، ہم فتح کر لیں گے، یہ ٹرمپ کی یہ خواہش پوری نہیں ہو سکی ہے. اور اب یہ صورتحال ہے کہ امریکہ چاہتا ہے کہ وہ جنگ سے باہر آئے، جبکہ اسرائیل چاہتا ہے کہ یہ جنگ لمبی ہو، وہ ان سبھی کو گھسیٹ کے اس جنگ میں لے کے آئے. تو پاکستان کے ٹھیک، لیے بیسٹ یہی ہے کہ وہ نیوٹرل رہے، وہ کسی کا ساتھ نہ یہ دے. تو یہ تو آپ کا مشورہ ہے، لیکن کیا نیوٹرل رہے گا؟ یس یا نو؟ میرا خیال ہے رہے گا. جو امریکہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اتنے اچھے ہمارے تعلقات ہیں، تعریف ہوتی ہے، ہم جوائن نہیں کریں گے؟ پھر سعودی عرب کی بات بھی ہے، لیکن MBS کی بات بھی ہے. ایران بھی تو ہمارا ہمسایہ ہے نا، ہم اپنے بالکل ہمسائے کے ٹھیک. ساتھ بھی دشمنی تو نہیں ٹھیک کر ہے. سکتے. اور اس وقت بھی نقی صاحب، پاکستان کے ایران کے نقی ساتھ صاحب، اچھے تعلقات ہیں، پاکستان صلح کی بات چیت کرا رہا ہے. تو ٹھیک ہے. ہمیں توقع نقی رکھنی صاحب، چاہیے آپ کہ کی کیا پاکستان. انڈرسٹینڈنگ ہے؟ جواب آگے سر طاہر نام سے سر، وی آر ٹوورڈ دی اینڈ. کیا جو آپ کا کیا سر، جی، کیا خیال ہے آپ کا؟ پہلے یہ ہے کہ فرسٹ کامنٹ آئی میک از دیٹ واٹ پاکستان شوڈ ڈو، اینڈ آئی اگری ود شیخ صاحب کہ وی شوڈ اسٹے نیوٹرل. لیکن جو پاکستان کی سچویشن ہے فائنینشیل، اینڈ آلسو پاکستان از ٹرائنگ ٹو گین سم کائنڈ آف انفلوئنس. So America, Donald Trump is, of course, trying to um, influence the field marshal and the rest of the folks. So I hope Pakistan will not get involved in it. That's not good for Pakistan, and it's not good for the Muslim Ummah, in my opinion. Yeah. So do you think it will remain neutral, Pakistan? Uh, I hope so. It's not going to be easy, but I hope so. لیٹس ہوپ دی بیسٹ. لارڈ صاحب، کیا سمجھتے ہیں پاکستان کے لیے کیا مشورہ ہے؟ آپ تو ماشاءاللہ برٹش پالیٹیشین ہے، کسی ظاہر پارٹی میں نہیں ہے، لیکن پاکستان کا انٹرسٹ تو ہے، ڈیول نیشنل ہے ہم لوگ. دیکھیں جی، سو فار جو کچھ پاکستان نے کیا ہے، اس نے پاکستان کا بڑا کردار ہے کہ اس نے خلیجی ممالک کو اس جنگ میں شامل ہونے سے روکے رکھا ہے، ڈسپائٹ اس کے کہ ایران نے وہاں امریکن بیسز پہ، امریکن انٹرسٹ پہ اور مختلف جگہوں پہ گولے مارے ہیں، اور کچھ جگہ ایسے جگہوں پہ بھی گولے پڑے ہیں جو کہ شاید ملٹری انسٹالیشن وغیرہ نہیں تھیں. لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم جن لوگوں سے میں بات کرتا ہوں ان سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان ہیڈ اے میجر رول ان لوگوں کو کنونس کرنے میں کہ آپ اس بڑی جنگ میں شامل نہ ہوں، یہ آپ کی جنگ نہیں ہے. تو اگر پاکستان ان کو یہ مشورہ دے سکتا ہے تو میں شور ہوں کہ وہ خود بھی اس جنگ میں شامل ہونا نہیں چاہیں گے، نہ ہی یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے. ان کو بالکل ہی نیوٹرل رہنا چاہیے. ہمیں جہاں تک پاکستان کے انٹرسٹ کی بات ہے، پاکستان اگر آپ پیچھے مڑ کر کے دیکھیں تو جب پاکستان مشکل میں ہوتا ہے، امریکن کبھی بھی ہمیں ہیلپ کرنے کے لیے اس طرح سامنے نہیں آئے ہیں. پاکستان تو لخت ہوا، آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے. کہاں تھے امریکن اس وقت؟ ان کا بحری بیڑا جو ہے وہ یعنی سمندر میں ہی پھرتا رہا. پھنس گیا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایران نے ہمیشہ پاکستان کی سپورٹ کی ہے، اور سعودی ممالک وہ ہیں یا جو عرب ممالک ہیں، ان کو بھی عقل کے ناخن لینے چاہیے. اس جنگ میں ان کو بھی شامل نہیں ہونا چاہیے، اور پاکستان کو تو قطعی طور پر شامل ہونا ہی نہیں چاہیے. تھینک یو لارڈ صاحب. ہم وی رن آؤٹ ود دا ٹائم. ڈاکٹر عبد الرحمان سے بھی میں نے پوائنٹ آف ویو لینا تھا، لیکن اوبیسلی وی رن آؤٹ ود دا ٹائم. آج کے لیے بس اتنا ہی. ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ جنگ، وہ اسرائیلی مرے، وہ ایرانی شہید ہوں، وہ کسی جگہ بھی خون نہ حق بہے ایک دوسرے کے خلاف، وہ جنگ بند ہونی چاہیے. جنگیں مزری لاتی ہیں، قتال لاتی ہیں، غربت لاتی ہیں، اور وسائل کا ضیاع ہوتا ہے اس سے. تو جنگیں بند ہونی چاہیے. یہ 19 سینچری نہیں ہے، یہ 21 سینچری ہے. امن سے رہنا چاہیے، اور یہ امپورٹنٹ ہے. اور یہی میرا میسج ہے کہ آئی ہوپ کہ امریکہ ایران پر حملہ نہیں کرے گا، اور اگر ایران پر اگر حملہ ہوتا ہے تو مسلمان ممالک یا خطے کے دیگر جو ممالک ہیں سب اکٹھے ہو کے، جیسے یورپین نے ایک سٹینڈ لیا ہوا ہے، اسی طرح ہم بھی ایک سٹینڈ لیں گے اور اس جنگ کے خلاف کھڑے ہوں گے تاکہ یہ جنگ نہ ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ.